बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Subject Al-Quran. Date 19 September 2020. Day Saturday. This is your activity week. प्यारे बच्चों, आज हम कुरान हरकत एक्टिविटीज़ करेंगे, ठीक है। पाकिस्तान ओवरसीज़ हायर सेकेंडरी स्कूल और दुहतराने मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल की तरफ से आप सबको मीठा सा प्यारा सा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, हम बहुत प्यारी बात से अपनी क्लास का स्टार्ट लेंगे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सिबाबुल मुस्लिमी फुसूक़न व क़ितालुहु कुफ्रुन। दोबारा पढ़ते हैं, सिबाबुल मुस्लिमी फुसूक़न व क़ितालुहु कुफ्रुन। मुसलमान को गाली देना गुनाह और इससे लड़ाई करना कुफ्र है। देखिए कितनी बहुत बड़ी ये बात है, बहुत बड़ी बात है। किसी मुसलमान को गाली देना, उससे लड़ाई करना हमें कुफ्र के दर्जे तक ले जाता है, ठीक है। तो इसलिए हमने इससे अवॉइड करना है, अपने आप को बचाना है। किसी भी मुसलमान से हमने लड़ाई नहीं करनी, बल्कि वैसे किसी दूसरे से भी नहीं करनी चाहिए और ना ही किसी को गाली देनी चाहिए, ठीक है। अल्लाह ताला हम सबको इन चीज़ों से बचाए, आमीन। जी प्यारे बच्चों, मैंने जैसा कि अभी आपको बताया, आज हम कुरान हरकत की एक एक्टिविटी करेंगे, ठीक है। आपको पता है हरकत कौन सी होती हैं? जी, हमने ये पहले से पढ़ी हुई हैं। हरकत कहीं पे ज़बर लगी हो, ठीक है, किसी भी हर्फ के ऊपर, या किसी हर्फ के नीचे ज़ेर लगी हो, या किसी हर्फ के नीचे पेश लगी हो, किसी हर्फ के ऊपर दो ज़बर लगी हों, या दो ज़ेर लगी हों, या दो पेश लगी हों, या जज़म लगी हों, तो ये सारी हरकत कहलाती हैं। जी प्यारे बच्चों, समझ आ गई आपको? ये सारी क्या कहलाती हैं? हरकत। ये मुख्तलिफ़ अल्फाज पे, कुरान के अल्फाज पे लगती हैं, तो जिसकी वजह से जब ये लगती हैं तो इनकी वजह से कुरान के अल्फाज की मुख्तलिफ़ आवाज़ें बनती हैं। जैसे ता पे जब ये लगती है तो इसकी आवाज़ ता बनती है, ठीक है। और इसी तरह ज़ेर की आवाज़ बनेगी सी, और पेश की आवाज़ बनेगी फू, दो ज़बर की आवाज़ बनेगी जन, दो ज़ेर की आवाज़ बनेगी क़िन, दो पेश की आवाज़ बनेगी हुन, और जज़म की कोई आवाज़ नहीं होती। खड़ी ज़बर की आवाज़ बनेगी है, ठीक है। ये मुख्तलिफ़ हरकत हैं जो कुरान के मुख्तलिफ़ अल्फाज पे लगती हैं, जिसकी वजह से कुरान के अल्फाज की मुख्तलिफ़ आवाज़ें बनती हैं, ठीक है। अगर ये हरकत नहीं होंगी तो हम उनके जस्ट नाम बोल सकेंगे, आवाज़ें नहीं बोल सकेंगे। आवाज़ें बोलने के लिए हरकत का होना ज़रूरी है, ठीक है। इसलिए हमें हरकत के बारे में लाजमी जानना चाहिए कि हरकत कौन कौन सी हैं और ये किस किस हरफ पे आती हैं, यानी किस हरफ के ऊपर आती हैं और किस हरफ के नीचे आती हैं, और इनकी अदायगी कैसे होती है, ठीक है। तो चलिए आज हम इनको पढ़ते हैं। स्टार्ट लेते हैं अल्लाह के नाम से। आपको पता है कि जब भी हमने कुरान पढ़ना होता है तो सबसे पहला जो काम हमने करना होता है ना, वो शैतान को भगाने वाला करना होता है। जी पता है आपको, शैतान जो है ना वो बहुत ज़्यादा हमें रोकने की कोशिश करता है कुरान पढ़ने से। तो हमने क्या करना है, शैतान को अपने पास नहीं आने देना, और शैतान को दूर रखने के लिए हम क्या करते हैं, हम ताउज़ पढ़ते हैं। जब हम ताउज़ पढ़ लेते हैं तो फिर शैतान हमारे करीब नहीं आ पाता, और फिर हम आसानी से अपनी किताब कुरान का लेसन पढ़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, आज हम 3 हरकत के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है।
سب سے پہلے ہم پڑھیں گے زبر کے بارے میں. زبر کسی بھی حرف کے اوپر آتی ہے. دیکھیں یہ اوپر بنی ہوئی ہے نا. جی پیارے بچوں، زبر کسی بھی حرف کے اوپر آتی ہے. ہم نے یہ پہلے پڑھا ہوا ہے. آج ہم جسٹ ایک ایکٹیویٹی کے طور پہ اس کو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کی دوبارہ سے ایک دفعہ پہچان بھی ہو جائے اور آپ جو ہے نا اس کو ڈفرینٹ میتھڈ سے ایکٹیویٹی کے طور پر اس کو کر پائیں. جی پیارے بچوں، میں آپ کو بتا رہی تھی کہ زبر کسی بھی حرف کے اوپر آتی ہے اور اس کو لمبا نہیں کرتے بلکہ جلدی سے ادا کرتے ہیں. اس کے بعد ہے زیر. زیر جو ہوتی ہے یہ کسی بھی حرف کے نیچے آتی ہے. زبر اوپر آتی ہے اور اس کی شکل ایسے لیٹی ہوئی ہوتی ہے، تو زیر کی شکل بھی ایسے لیٹی ہوئی ہوتی ہے، لیکن یہ کسی بھی حرف کے نیچے آتی ہے، اوپر نہیں آتی. ٹھیک ہے، اور اس کو بھی ہم جلدی سے ادا کرتے ہیں، اس کو بھی لمبا نہیں کرتے. اس کے بعد ہے پیش. ٹھیک ہے پیارے بچوں، تو پیش بھی کسی بھی حرف کے اوپر آتی ہے زبر کی طرح. زبر کی طرح پیش بھی اوپر آتی ہے، لیکن اس کی شکل کیسی ہوتی ہے؟ یہ اوپر سے گول بنی ہوتی ہے، گولائی میں بنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس کو بھی ہم زبر اور زیر کی طرح لمبا نہیں کرتے بلکہ جلدی سے پڑھتے ہیں. زبر، زیر، پیش تینوں کو ہم جلدی سے پڑھیں گے، ان کو لمبا نہیں کریں گے. جی پیارے بچوں، اب یہ آپ کے سامنے مختلف قرآن کے حروف ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کے اوپر زبر، زیر، پیش حرکات لگی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، یہ زبر، زیر، پیش حرکات جو ہیں یہ ہم جب ان کو پڑھیں گے تو ان کی بہت جلدی سے ادائیگی کریں گے، ان کو لمبا نہیں کریں گے. ہم ان میں سے کچھ کو پڑھتے ہیں، جیسے فار ایگزامپل ہم اس کو پڑھیں گے ہا. ٹھیک ہے، لمبا نہیں کر رہے، ہم پڑھ رہے ہیں ہا. اس کے بعد ہی، اس کے بعد ہو. ٹھیک ہے، زبر کی آواز ہوگی ہا، زیر کی آواز ہوگی ہی، اور پیش کی آواز ہوگی ہو. اسی طرح ع، عی، عو. ٹھیک ہے، اسی طرح قا، قی، قو. یعنی یہ میں نے آپ کو ان حرکات کی آوازیں بھی بتائیں اور آپ کو ان کے پڑھنے کی مقدار بھی بتائی کہ ان کو ہم نے لمبا نہیں کرنا بلکہ جلدی سے ادا کرنا ہے. اس کے بعد پیارے بچوں دیکھیں یہ مختلف الفاظ آ گئے ہیں. پہلے ہم نے حروف دیکھے جن پہ مختلف حرکات لگی ہوئی تھیں، اب یہ الفاظ آ گئے ہیں. ٹھیک ہے، اب ان پہ دیکھتے ہیں کہ کون کون سی حرکت لگی ہوئی ہے. دیکھیں جیسے یہ فرسٹ میں سامی آئے، سین پہ زبر ہے، میم کے نیچے زیر ہے اور عین کے اوپر زبر ہے. ٹھیک ہے، یہ حرکات لگی ہوئی ہیں اور حرکات کی وجہ سے ہی ان کی آواز بنتی ہے سامیع. کیا آواز بنتی ہے؟ سامیع. اگر یہ حرکات نہ ہوتی تو ہم ان کی کوئی آواز نہ بنا پاتے. کلیئر ہو گیا؟ جی، یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ حرکات ہوں گی تو آواز بنے گی، حرکات نہیں ہوں گی تو کسی بھی قرآنی الفاظ کی، کسی بھی قرآنی لفظ کی کوئی بھی آواز نہیں بن پائے گی. تو اس لیے حرکات لگانی ضروری ہیں اور ان کے بارے میں جاننا بھی ضروری ہے. اسی طرح ہے آگے ان تینوں پہ جو ہے وہ زبر لگی ہے تو ان کو ہم پڑھتے ہیں شقارا. ٹھیک ہے، شقارا. نیکسٹ خلق، یہاں پہ بھی تینوں پہ زبر لگی ہے. نیکسٹ غفارا، یہاں پہ بھی تینوں پہ زبر لگی ہے. انزلا. اب دیکھیے پیارے بچوں یہاں پہ نون کے اوپر جزم ہے. ٹھیک ہے، میں نے سٹارٹ میں آپ کو بتایا تھا جو جزم ہوتی ہے اس کی اپنی کوئی آواز نہیں ہوتی، تو یہ پیچھے والے حرف کی ہیلپ لے کے تو اس کی مدد سے جزم جو ہے وہ پڑھی جاتی ہے، اس کی اپنی کوئی آواز نہیں ہوتی. اس میں بھی حمزہ نون کی ہیلپ کر رہا ہے تو نون کی آواز بن رہی ہے، ورنہ نون کی اپنی کوئی آواز نہیں ہونی تھی کیونکہ اس کے اوپر جزم آ گئی ہے. انزلا، علیما، زبر، زیر اور پھر زبر. ذکر، اکل، عبد، سأل، صبر،
नासारा। जी प्यारे बच्चों, हमने ये मुख्तलिफ अल्फाज पढ़े जिन पे हमने मुख्तलिफ हरकत जो हैं उनके बारे में भी जाना कि किस पे ज़बर, ज़ेर या जज़म या पेश लगी हुई थी। ठीक है, इनमें पेश नहीं थी जो हमने अल्फाज पढ़े, लेकिन अभी जो हम करेंगे अल्फाज उनमें हम पेश लगा के तो उनकी प्रैक्टिस करेंगे। जी, तो यहाँ पे अभी मैंने आपके सामने एक लफ्ज़ लिखा है। ठीक है, अभी मैं आपके सामने मुख्तलिफ अल्फाज रखूँगी और फिर हम उनके ऊपर मुख्तलिफ हरकत लगा के उनकी अदायगी करेंगे। अभी मैं इसको कुछ भी नहीं बोल सकती, अभी मैं इसको पढ़ सकती हूँ तो जस्ट ऐसे अलिफ, सीन, लाम, मीम, ता, इनके नाम बोल सकती हूँ। ठीक है, क्योंकि इनके ऊपर कोई हरकत नहीं लगी। जब इन पे हरकत लगेंगी तो फिर हम इसको पढ़ सकेंगे कि ये क्या लफ्ज़ बन रहा है। अब देखिए, ये भी हाली है, इस पे भी कोई हरकत नहीं है, इसका भी नाम नहीं हम बोल सकते, सॉरी आवाज़ नहीं बोल सकते, इसकी भी नहीं बोल सकते आवाज़। जी, ये मुख्तलिफ अल्फाज आपके सामने मौजूद हैं। अभी इनकी कोई आवाज़ नहीं बन रही, लेकिन अभी हम क्या करेंगे, इन पे हरकत लगाएंगे। जी प्यारे बच्चों, ये आपकी एक्टिविटी है। अभी हम क्या करेंगे, हरकत लगाने का काम करेंगे और फिर हम देखते हैं कि इनकी क्या क्या आवाज़ें बनती हैं। जी, अलिफ पे हम ज़बर लगाएंगे, वैसे भी अलिफ पे जब ज़बर लगाएं तो ये हमज़ा बन जाता है। सीन पे हम जज़म लगाएंगे, लाम पे ज़बर। जी प्यारे बच्चों, हमने मुख्तलिफ हरकत लगाएं तो ये बना अस्लमता। क्या बना? अस्लमता। इसी तरह हम यहाँ पे लगाएंगे ज़बर, जज़म, ज़बर और ज़बर, तो ये बन गया अमाला, अमाला। इसी तरह रा पे ज़बर और यहाँ पे शद लगा देंगे, या शद के बारे में अभी हमने नहीं पढ़ना, इसको छोड़ देते हैं। ज़ेर, फिर ज़ेर, ये बन गया रब्बिही। ठीक है, ये बनेगा रब्बिही। इसी तरह ज़बर, जज़म, ज़बर, जज़म और पेश, तो ये बन गया अनअमतु। जी सॉरी, ये पेश जो है ना गोल होती है, अनअमतु। नेक्स्ट ज़बर, ज़ेर, फिर ज़बर, ये बन गया रहीमा। देखिए, ये हम एक्टिविटी कर रहे हैं हरकत वाली, आपको यकीनन बहुत अच्छी लग रही होगी ये एक्टिविटी। जी, इसी तरह ज़ेर, जज़म और फिर पेश, मिन हु, क्या बन गया? मिन हु। उसके बाद ज़बर, ज़बर और फिर ज़बर, तो ये बन गया शकारा। जी प्यारे बच्चों, ये भी हमने एक्टिविटी की। ठीक है, मैंने आपको पहले हाली अल्फाज दिखाए, उन पे कुछ भी नहीं था तो उनकी कोई आवाज़ नहीं बन रही थी, फिर हमने उन पे मुख्तलिफ हरकत लगाई तो फिर उनकी मुख्तलिफ आवाज़ें बनी। जी, यकीनन आपको इसकी समझ आ गई होगी। ठीक है, अभी हम नेक्स्ट चलते हैं, देखें अभी आपके सामने क्या मौजूद है। जी, आपको यकीनन समझ आ गई होगी। प्यारे बच्चों, नमाज जो है हर मुसलमान पे फ़र्ज़ है। नमाज की अदायगी का हुक्म अल्लाह ताला ने हमें दिया है। ठीक है, तो हम पर इसका अदा करना फ़र्ज़ है। नमाज हमें बुरे कामों से रोकती है। तो अभी हम इन नमाज़ों के नाम याद करेंगे। टोटल नमाज़ें 5 हैं। कौन कौन सी? फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा। जी प्यारे बच्चों, 5 नमाज़ें हैं टोटल। तो आज हमें उनके नाम याद करने हैं कि कौन कौन सी नमाज़ें हैं। तो हम उनके नाम पढ़ते हैं। फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा। जी, ये 5 नमाज़ें हैं। 5 नमाज़ों की अदायगी हम पे फ़र्ज़ है।
اللہ تعالی ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ابھی ڈائری نوٹ کریں گے۔ قرآن پاک میں سے مختلف الفاظ میں سے زبر زیر پیش کو ڈھونڈ کر دائرہ لگائیں۔ جیسے ابھی ہم نے ایکٹیویٹی کی کہ مختلف الفاظ لکھ کے ان کے اوپر حرکات لگائیں۔ آپ گھر میں ایک ایسی ایکٹیویٹی کریں گے کہ مختلف الفاظ کے اوپر سے جو حرکات ہیں کہ زبر کون سی ہے، زیر کون سی ہے اور پیش کون سی ہے، ان کو ڈھونڈ کر آپ سرکل کریں گے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کی ایک ایکٹیویٹی ہوگی اور یہ آپ نے کرنی ہے آج کی ڈائری میں۔ جی ابھی آپ کے سامنے یہ اکاؤنٹس ہیں اسکول کے مختلف، فیس بک، ٹویٹر، یوٹیوب، واٹس ایپ، یہاں پہ آپ جو ہے وہ مختلف نوٹیفیکیشنز اسکول کی طرف سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ یہ کانٹیکٹ نمبرز دیے گئے ہیں اسکول کی طرف سے، ان پہ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور ہر طرح کی معلومات جو بھی آپ کو چاہیے وہ آپ حاصل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور یہ ویب سائٹ ہے info@poa.edu.pk www.poa.edu.pk۔ اس ویب سائٹ کو بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ جی پیارے بچوں، آج کی ویڈیو میں ہم نے یہ ایکٹیویٹی کی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ اس کو ضرور کریے گا گھر میں۔ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔